आंसू अगर बह सके तो बहाया कर, मौलवी साहब की बातों में ना आया कर, आंसू बहाया कर, सुन्नते यारों की जिंदा फरमाया कर, मेरा माही महबूब सोना। ये इमाम इब्ने असाकिर से लेकर अब तक वालों ने नकल फरमाया। एक दिन आने वाला पार से आया, महबूब ने उम्मे सलमा बीबी हमारी मां को दरवाजे पे बिठाया। अचानक छोटा प्यारा लजपाल हुसैन आया, बीबी ने हाथ खड़ा फरमाया, उसने आंसू बहाया, बीबी ने हाथ हटाया, महबूब का फरमान याद आया, मेरे हुसैन को रुलाया न करो, मुझे दुखाया न करो। हाथ खींच लिया, पाक हुसैन चले गए। हुजूर ने गोद में बिठाने की बजाय मीटिंग हो रही है अर्श वालों से, उठा के हुसैन पाक को कांधे पे बिठाया। जो पार से आया उसने कहा बहुत प्यारा लगता है, फरमाया तक जो रहे हो, कहा करीम मैं सच्ची बात बताऊं, बिल्कुल न छुपाऊं, ये जिससे इतना प्यार करते हो, इन्ना उम्मत का सतक्तलो, आपकी उम्मत इसे कत्ल कर देगी, शहीद कर देगी। अगर हुक्म हो तो करबला की मिट्टी पेश कर दो। फरिश्ते ने ऐसे दस्ते तसर्रुफ दराज किया, मिट्टी करबला की उठा के सरकार को पकड़ाई और सरकारे दो आलम ने मिट्टी देखी। जम्मा सदरहू इलैह, हुजूर इमामे हुसैन को सीने से लपेटा, दुख को अपने सीने में समेटा, उठे सरकारे दो आलम, मस्जिद में गए। जनाबे सिद्दीक अकबर, जनाबे अबू जर, फरिश्ते साहब के सहाबा बैठे थे। सहाबा ने हुजूर का आलम देखा, कहा आपको अल्लाह न रुलाए, ये दुख हमें लग जाए, क्यों आंसू आपकी आंखों में आए? फरमाया फरिश्ते ने अभी बताया, मेरी उम्मत मेरे बच्चे शहीद करेगी, मेरी उम्मत मेरे बच्चे शहीद करेगी। और मिट्टी भी दे गए सर। और सहाबा ने पूछा वहुम मुमिनून बिक, हुजूर वो आपका कलमा पढ़ेंगे, कातिल इतने गंदे? फरमाया कलमा भी मेरा पढ़ेंगे, बच्चे भी मेरे ज़िबे करेंगे। हुजूर उठे, हजरत उम्मे सलमा के पास गए, बीबी उज़र पेश करने लगी। फरमाया उज़र पेश न कर, बात वो और है, ये पकड़ करबला की खाक है। इज़ा तहव्वलत हाज़िही तुर्बतु दमन फ़अलमी अन्न इब्नी हाज़ा क़द क़ुतिला। जिस दिन ये मिट्टी खून में बदल गई, जिस दिन ये मिट्टी, ये कंकरियां इसमें खून में बदल गई, मेरा बेटा शहीद वहां होगा। असर मिट्टी पे। कुछ अहादीस में तो मिट्टी का जिक्र है और इमाम इब्ने हजर ने यह भी कहा मिट्टी में कंकरियां थी और कंकरियां पत्थर की थी, लेकिन मिट्टी के साथ साथ कंकरियां भी खून में बदली थी, गोया रोई थी। ये कौन है, ये क्या है? और फिर वो वक्त आया जो मैंने अर्ज किया, वो वक्त आया 10वीं मुहर्रम का दिन था, 10वीं मुहर्रम का दिन था। वक्त मेरे इमाम की शहादत का था और मिशकात शरीफ जैसी है, इमाम बैहकी, तबरानी, बाकी बुजुर्गों ने भी नकल किया। फरमाया कि हजरत सैयदा सलमा जो खादिमा थी, हजरत बीबी उम्मे सलमा की, हजूर के खादिम अबू राफे की बीवी थी, वो कहती है मैं दखल तो अला उम्मे सलमा, मैं बीबी उम्मे सलमा की खिदमत में गई, मैंने देखा वाहिया तब की आप रो रही है, आप रो रही है, रो रही है। इसी हदीस के जिमन में मुल्ला अली कारी ने वो जो मैंने पहले रिवायत पढ़ी लिखी, फरमाते बीबी रो रही है। मैंने कहा था माँ माँ क्यों रोई, मायूब की किसने रुलाया? फरमाया कि रए तो रसूल अल्लाह, मैंने रसूलुल्लाह को देखा, यानी ख्वाब में देखा, अला रासिही व लिहयतिही तुराब, हुजूर की जुल्फों में भी मिट्टी, हुजूर की दाढ़ी में भी मिट्टी। ये लफ्ज किस बात की गम्माजी कर रहे हैं? जब सर में मिट्टी, मुंह पे मिट्टी, बचा पीछे क्या? मट्टी मट्टी सरकार का बदन, गुबार में हटा हुआ लजपाल मदनी का बदन। बीबी कहती है मैंने हुजूर को देखा, मैं रोई। मैंने कहा
میرے کریم یہ کیا ہے؟ میرے رسول نے بول کے کلیجہ چیر دیا. فرمایا ام سلمہ شاہد تو قتل الحسین آنفا. جمعے کی دوپہر ہے، جمعے کا دن، جمعے کی دوپہر ہے. بی بی کہتے ہیں میرے کریم نے کہا شاہد تو قتل الحسین آنفا. میں نے ابھی میں حسین کی قتل گاہ میں حاضر تھا، میں موجود تھا. دوسری حدیث ملا لو مسئلہ اور کھل جائے گا. حضرت عبداللہ بن عباس نے یہ روایت بالکل ٹھیک آپ فرماتے میں نے بھی اسی دن خواب میں دیکھا، لیکن اشعثا اکبرا لفظ بدلے مفہوم ہوئی. حضور کا بدن مٹی مٹی ہے، زلفوں میں مٹی، چہرے پہ مٹی، داڑھی پہ غبار. سرکار کا یہ حال میں نے دیکھا اور میں نے عرض کیا میرے آقا بھی ابھی انت و امی، میرے ماں باپ نثار، یہ کیا حالت ہے حضور کی؟ فرمایا عبداللہ صبح سے اب تک میں اپنے بچوں کے خون کو جمع کرتا پھرتا ہوں، کیونکہ بے یدہی قارورۃ فیہا دم. حضور کے ہاتھ میں ایک بوتل تھی، بوتل میں خون تھا اور سرکار نے فرمایا یہ خون میرے بچوں کا. امت گراتی رہی، میں اٹھاتا رہا. یہ روایت مشکات میں. آگے میں طبرانی سے اور ابن عساکر سے پڑھ رہا ہوں. فرمایا کہ عبداللہ علم تعلم ما صنعت امتی. عبداللہ تجھے پتا ہے میری امت نے میرے بعد میرے بچوں کے ساتھ کیا کیا؟ یہ لفظ نہیں، یہ چیخے ہے. یہ لفظ زندہ ہو جائے تو اسی کے غم میں کائنات مر جائے. رسول نے کیا کہا؟ عبداللہ تجھے پتا نہیں میری امت نے ما صنعت امتی، میری امت نے من بعدی میرے بعد میرے بچوں کے ساتھ کیا کیا؟ آگے فرمایا قد قتلوا ابنی الحسین، میری امت نے میرا بچہ مار دیا. اور آگے جو لفظ ہے خدا کی قسم ہے کلیجہ دہل جاتا ہے. سرکار نے فرمایا کہ عبداللہ ھذا دم الحسین و دم اصحابہ، یہ حسین کا خون ہے، یہ علی اکبر کا، یہ قاسم کا، یہ عباس کا، یہ ابو بکر ابن علی کا، یہ عثمان ابن علی کا. یہ خون میں محمد جمع کر رہا ہوں. آگے کہا یہ خون میں کہیں رکھ کے نہیں جاؤں گا، ارفعہما الی اللہ، میں اللہ کی بارگاہ میں یہ خون پیش کروں گا کہ جن ظالموں نے میرے بچے مارے ہیں مجھے بدلہ لے کے دے. اگر رسول پاک آ گئے یزید کے مقابلے میں تو نامراد مولوی جو یزید کو رحمت اللہ بولتا ہے بدبختہ تو جائے گا کہاں؟ حضرت حسن بصری، خواجہ حسن بصری میرا صوفی بابا، آپ کہتے تھے اگر ہائے ہائے اگر سنیں ذرا بس میں ختم کرنے لگا. فرمایا اگر میں یزید کی فوج میں صرف جاتا اور قیامت کا دن آتا، اللہ مجھے جنت کا پروانہ عطا فرماتا اور اختیار دیتا، چاہے جنت میں جا چاہے دوزخ میں دوزخ میں چلا جاتا. کہا حسن وہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں شرم سے مر جاتا، منہ پاک محمد کو کیسے دکھاتا کہ میں اس فوج میں تھا جس فوج میں تیرے بچے مارے.